बॉब वुडवर्ड दुनिया का मशहूर रिपोर्टर और मुसन्निफ है। बॉब ने जिंदगी के अहम तरीन साल वाशिंगटन पोस्ट में रिपोर्टिंग करते गुजार दिए। वाटरगेट स्कैंडल उसकी जिंदगी की अहम तरीन स्टोरी थी। ये ना सिर्फ रिचर्ड निक्सन का सियासी कैरियर खा गई, बल्कि उसने अमेरिका की सियासी इशराफिया के किरदार पर भी सवाल उठा दिए। ये स्टोरी बॉब वुडवर्ड ने अपने साथी रिपोर्टर कार्ल बर्नस्टेन के साथ मिलकर की थी, और उसने पूरी दुनिया में तहलका मचा दिया था। बॉब ने सहाफत के साथ साथ किताबें लिखना शुरू कर दी। उसकी अब तक 21 किताबें आ चुकी हैं, जिनमें 14 बेस्ट सेलर हैं, और इन किताबों ने उसे करोड़पति बना दिया। 2010 में अमेरिका में हमारे एक मिलिट्री अताशी होते थे। ये बाद अज़ां लेफ्टिनेंट जनरल बने और पेशावर के कोर कमांडर रहे। ये आजकल भी एक अहम पोजीशन पर तैनात हैं। वाशिंगटन में उनका बॉब वुडवर्ड के साथ राब्ता रहता था। किसी मीटिंग के दौरान उन्होंने बाप से वो पूछ लिया जो बरसों से हम सब अमरीकी हुक्मरानों और एक दूसरे से पूछते आ रहे हैं। उनका सवाल था, अमरीका पाकिस्तान के साथ क्या करना चाहता है? मैं बॉब वुडवर्ड के जवाब की तरफ आने से पहले आपको ये भी बताता चलूं, 2010 में भी पाक अमरीका ताल्लुकात में सर्द महरी आ चुकी थी और हमारी आर्म ट्विस्टिंग हो रही थी। चुनांचे हमारे मिलिट्री अताशी का सवाल बरवक्त और अहम था। बॉब वुडवर्ड ने दाएं बाएं देखा और हंसकर जवाब दिया, जनरल, आप मेरी ताज़ा तरीन किताब का सफ़ा नंबर 328 पढ़ लें, आपको समझ आ जाएगी। उन दिनों बॉब वुडवर्ड की किताब ओबामाज वार्स आई थी। ये इराक और अफगानिस्तान की जंगों में सदर ओबामा के किरदार से मुतल्लिक थी, और यह शाये होते ही बेस्ट सेलर बन चुकी थी। मिलिट्री अताशी के पास किताब मौजूद थी। उन्होंने फौरी तौर पर सफ़ा 328 निकाला। ये सफ़ा सदर ओबामा और नायब सदर जो बाइडन, आज के सदर, के दरमियान टेलीफोनिक गुफ्तगू पर मुश्तमिल था। ये लंबी गुफ्तगू थी जिसमें नायब सदर जो बाइडन सदर ओबामा से कहते हैं, आप ये याद रखें कि हमने अफ़गानिस्तान के ज़रिए अपने अहम तरीन मिशन मुकम्मल करने हैं, यानी अलकायदा का ख़ात्मा और पाकिस्तान के जौहरी असासे। ये आगे चलकर मज़ीद कहते हैं, और हमने ये दोनों काम अलग अलग करने हैं। इसके जवाब में सदर ओबामा कहते हैं, जी हाँ, ये अहम तरीन काम खुफिया रहने चाहिए। आवाम को इनके बारे में कानो कान खबर नहीं होनी चाहिए। ये 441 सफ़ात की किताब का छोटा सा टुकड़ा था, लेकिन ये पाकिस्तान के बारे में अमरीकी अज़ाइम का सबूत था। मिलिट्री अताशी ने वो सफ़ा और अपनी ऑब्जर्वेशन लिखकर पाकिस्तान भिजवा दी। उस वक्त हो सकता है किसी को यकीन ना आया हो, लेकिन अगर आज के हालात देखे जाएं तो हम बड़ी आसानी से अमरीकी अज़ाइम को समझ सकते हैं। अमेरिका क्या चाहता है? हम ये बहस चंद लम्हों के लिए रोकते हैं और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताज़ा तरीन तराजे की बैकग्राउंड की तरफ आते हैं। जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने जुलाई 2007 में लाल मस्जिद ऑपरेशन किया। ये ऑपरेशन उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट की बहुत बड़ी हमाकत थी, और रियासत वक्त के साथ साथ इस नतीजे पर पहुंच चुकी है कि जनरल मुशर्रफ से ये हमाकत जानबूझकर कराई गई थी, और इसका मकसद पाकिस्तान में टीटीपी की बुनियाद रखना था। बहरहाल, स्कीम के मुताबिक लाल मस्जिद का ऑपरेशन हुआ, और उसके रद्द अमल में टीटीपी बन गई, और उसने ना सिर्फ मुल्क में बम धमाके शुरू कर दिए, बल्कि केपी के मुख्तलिफ इलाकों में नफाज शरीयत के नाम पर कब्जा भी कर लिया। हम आज जब पीछे मुड़कर देखते हैं तो सवाल पैदा होता है कि टीटीपी के आम से लोगों को पाकिस्तान में तबाही फैलाने के लिए टेक्नोलॉजी, असला और पैसा कौन देता था? आप भी गौर करेंगे तो आपको भी जवाब मिल जाएगा। बहरहाल, इस स्कीम में आगे चलकर भारत भी शामिल हो गया, और उसने अफ़गानिस्तान में कौंसल खानों के ज़रिए पाकिस्तान को निशाना बनाना शुरू कर दिया। तहरीक तालिबान पाकिस्तान और बलोच अलहदगी पसंद तंजीमें इंडिया का बारूद थीं। भारत ने हामिद करज़ई और अशरफ गनी के दौर में अफ़गानिस्तान मीडिया पर भारी सरमायाकारी की। अफ़गानिस्तान में 52 टेलीविज़न चैनल बनाए गए, और जहरीले प्रोपेगेंडे के ज़रिए अफ़गान नौजवान नस्ल को यह बावर करा दिया गया, आपके तमाम मसाइल का ज़िम्मेदार पाकिस्तान है। पाकिस्तानी आपकी लाशें बेचकर डॉलर कमा रहे हैं, लिहाजा जब तक पाकिस्तान मौजूद है, उस वक़्त तक अफ़गानिस्तान में अमन कायम नहीं हो सकेगा। ये बयानिया आहिस्ता-आहिस्ता अफ़गानिस्तान की उस नस्ल ने कबूल कर लिया, जिसकी आँख जंग में खुली थी और वो अफ़गानिस्तान में अमन चाहती थी। लिहाजा अफ़गानिस्तान में पाकिस्तान के खिलाफ नफ़रत की फसल पककर तैयार होने लगी। और ये काम अफ़गानिस्तान में अमरीकी हिमायत याफ्ता हुकूमतों की मौजूदगी में होता रहा। भारत ने दूसरी तरफ टीटीपी को ट्रेनिंग कैंप्स बनाकर दिए, और ये उन्हें मशीनरी और बारूद भी फराहम करने लगा, और ये भी अमरीका और उसके हिमायत याफ्ता सदूर की आंखों के सामने होता रहा। बहरहाल, किस्सा मज़ीद मुख्तसर, 2021 में अमेरिका दूसरी बार अफ़गानिस्तान को बेयारो मददगार छोड़कर चला गया। पाकिस्तान की ख्वाहिश थी अफ़गानिस्तान में कोलिशन गवर्नमेंट बने, लेकिन अशरफ गनी अचानक फ़रार हो गया और अफ़गान फ़ौज तितर-बितर हो गई,
اور اس کے نتیجے میں پورے ملک پر طالبان کا قبضہ ہو گیا۔ طالبان ماضی میں پاکستان میں پناہ گزین رہے تھے، ان کے بچے، کاروبار اور جائیدادیں بھی پاکستان میں تھیں، لہٰذا ہمارا خیال تھا افغانستان میں اب ٹی ٹی پی اور اس کے کیمپ ختم ہو جائیں گے۔ طالبان نے بھی ہمیں یہ یقین دہانی کرائی تھی، مگر نتیجہ اس کے برعکس نکلا۔ کیوں؟ اس کی دو وجوہات ہیں۔ امریکہ پاکستان میں ایک بڑا اور مضبوط میزائل لانچنگ پیڈ بنانا چاہتا ہے، جس کے ذریعے یہ چین، روس اور ایران کو کنٹرول کر سکے۔ آپ کو اگر یقین نہ آئے تو آپ اکتوبر 2022 سے جنوری 2025 تک سینٹ کام کے کمانڈر ان چیف جنرل مائیکل ای کوریلا کے پاکستان کے دوروں کا ڈیٹا نکال کر دیکھ لیں۔ جنرل مائیکل نے پچھلے 3 برسوں میں سب سے زیادہ پاکستان کے دورے کیے۔ کیوں؟ کیا یہاں کوئی جنگ چل رہی تھی؟ دوسرا مقصد اوباماز وار کا صفحہ نمبر 328 ہے، یعنی پاکستان کے جوہری اثاثے، اور یہ کام افغانستان اور پاکستان کے اندرونی سہولت کاروں کے بغیر ممکن نہیں۔ چنانچہ افغانستان میں پاکستان کی دوست حکومت کے باوجود ٹی ٹی پی بھی سلامت رہی، اور اس کے ٹریننگ کیمپ بھی۔ ٹی ٹی پی کے کیمپس 3 صوبوں میں قائم ہیں: پکتیا جو خالص حقانی نیٹ ورک کا صوبہ ہے، اور خوست اور کنٹر، یہ تینوں صوبے پاکستانی سرحد پر واقع ہیں، اور ٹی ٹی پی کے دہشت گرد بڑی آسانی سے وہاں سے پاکستان میں داخل ہو سکتے ہیں، اور یہ نہ صرف ہوتے رہے ہیں بلکہ 2024 میں انہوں نے پاکستان میں خوفناک تباہی بھی مچا دی۔ آپ یہاں ایک اور حقیقت بھی ملاحظہ کیجئے۔ امریکہ نے طالبان حکومت کو تسلیم نہیں کیا، لیکن اس کے باوجود طالبان کو امریکہ کی طرف سے ہر ہفتے $40 ملین ملتے ہیں۔ یہ رقم ماہانہ $160 ملین بنتی ہے۔ امریکہ نے اگست 2021 سے اگست 2023 تک افغانستان کو $2.6 بلین امداد دی، جبکہ یہ 2021 سے 2024 تک افغانستان پر $21 بلین خرچ کر چکا ہے۔ یوں امریکہ اس وقت بھی افغانستان کا سب سے بڑا ڈونر ہے، اور آپ اس کی تصدیق گوگل تک سے کر سکتے ہیں۔ دوسری طرف بھارت ٹی ٹی پی کی مدد کر رہا ہے۔ آپ اب یہاں ایک اور حقیقت بھی ملاحظہ کیجیے۔ پی ٹی آئی ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے، اور میں دل سے عمران خان کو محب وطن سمجھتا ہوں، لیکن سوال یہ ہے، عمران خان 2011 سے پاکستان میں بڑی بڑی ریلیز، جلوس اور جلسے کر رہے ہیں۔ ان 13 برسوں میں ٹی ٹی پی نے ملک کی ہر سیاسی جماعت اور قیادت پر حملے کیے۔ بے نظیر بھٹو کو شہید کر دیا گیا۔ اس سے قبل کراچی میں کارساز کے علاقے میں بم دھماکوں میں 180 ورکر شہید کر دیے گئے۔ بلاول بھٹو اور آصف علی زرداری کو آج بھی تھریٹس ہیں۔ پشتون ٹی ٹی پی نے پشتونوں کی سب سے بڑی اور پرانی جماعت اے این پی کو مکمل طور پر تباہ کر دیا۔ مولانا فضل الرحمان طالبان کے استاد ہیں، یہ ان کے مدرسوں میں تعلیم حاصل کرتے رہے، لیکن اس کے باوجود ٹی ٹی پی نے انہیں 2024 میں الیکشن کمپین نہیں کرنے دی، اور نون لیگ بھی آج تک کھل کر کے پی میں الیکشن نہیں لڑ سکی۔ لیکن ٹی ٹی پی نے پی ٹی آئی کے کسی جلسے اور جلوس کو نشانہ بنایا اور نہ دھمکی دی۔ کیوں؟ سوال یہ ہے، اگر عمران خان پاکستان اور پاکستانی نیوکلیر پلانٹ کے محافظ ہیں تو پھر یہ ٹی ٹی پی کے سب سے بڑے ٹارگٹ ہونے چاہیے تھے، لیکن یہ کیوں نہیں ہے؟ میں عمران خان کی ذات پر شک نہیں کر رہا، لیکن ہو سکتا ہے یہ نادانستگی میں پاکستان کی مخالف طاقتوں کے ہاتھوں استعمال ہو رہے ہوں۔ ہم اب آج کے حالات کی طرف آتے ہیں۔ افغانستان میں ٹی ٹی پی پاکستان کے بارڈر پر بیٹھی ہے۔ اس کا صرف ایک ٹارگٹ ہے، اور وہ ہے پاک فوج۔ یہ ہر اس مقام کو تباہ اور برباد کرنا چاہتی ہے جہاں پاکستان کا جھنڈا لگا ہے یا یونیفارم نظر آتی ہے۔ 2014 سے لے کر 2024 تک سوشل میڈیا کے ذریعے عوام اور فوج کے درمیان دوریاں بھی پیدا کر دی گئیں۔ عوام بالخصوص پی ٹی آئی کے کارکنوں کے دلوں میں یہ بٹھا دیا گیا ہے کہ پاک فوج ملک میں جمہوریت اور انسانی حقوق کی سب سے بڑی دشمن ہے، اور عمران خان کو اس نفرت کا لیڈر بنا دیا گیا۔ اس کمپین اور کوشش کا صرف ایک مقصد ہے: دنیا کی واحد اسلامی جوہری طاقت کو ایٹمی اثاثوں سے محروم کرنا، اور اگر خدا نہ خواستہ ایک بار یہ ہو گیا تو پھر پاکستان کو بدقسمتی سے عراق، لیبیا، شام اور یمن بنتے دیر نہیں لگے گی۔ لہٰذا یقین کریں، نشانہ صرف پاکستان ہے، باقی سب بہانے ہیں۔ اور یہ حقیقت باب ووڈورڈ نے 2010 میں صفحہ 328 پر لکھ دی تھی۔ کاش عمران خان بھی یہ کتاب پڑھ لیں، شاید اسی سے انہیں پلان سمجھ میں آ جائے۔